अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। जियो न्यूज के रिपोर्टर हैदर शराजी की जानब से यह दावा किया गया है कि बैरिस्टर गौहर की और आर्मी चीफ की मुलाकात हुई है। कल जो आर्मी चीफ की स्टेटमेंट आई थी कि गलतियां सबसे होती हैं, हमसे भी हुई हैं और गलतियों को तस्लीम करना चाहिए। उसके बाद आज अडयाला जेल में शेख रशीद की इमरान खान के साथ मुलाकात हुई और उसके बाद फवाद चौधरी की भी आज अडयाला जेल में खान के साथ मुलाकात हुई। फिर अगले 2 दिनों के बाद अल कादर ट्रस्ट केस का फैसला सुनाया जाना है। वो फैसला जो पहले 3 दफा मुअख्खर हो चुका है, 2 दफा डेट तब्दील हुई और फिर तीसरी दफा जज साहब खुद भाग गए। इन तमाम इवेंट्स के बाद हैदर शराजी जो जियो न्यूज के रिपोर्टर हैं, उनका यह दावा सामने आना कि चोरी चुपके आर्मी चीफ और बैरिस्टर गौहर की मुलाकात हुई है। अगरचे बैरिस्टर गौहर ने आज इसकी तरदीद किया। जब वो कौमी असम्बली में तशरीफ लाए, सहाफियों ने उनसे सवाल पूछा कि खबर खबर चल रही है, जियो न्यूज के रिपोर्टर ये दावा कर रहे हैं कि आपकी कोई मुलाकात हुई है। तो उन्होंने कहा कि कोई ऐसी मुलाकात नहीं हुई, मैं इसकी तरदीद करता हूं। बहरहाल आमतौर पर इस तरह की मुलाकातों की तरदीद ही की जाती है, यानी जब तक कोई मंतकी अंजाम की तरफ मामला ना जा रहे हूं तब तक जो है वो तरदीद की जाती है कि पहले ही जो है वो कोई काम खराब ना हो जाए, कोई रोला ना पड़ जाए, तो इसलिए जरा जो है ना एहतियात की जाती है। अब बैरिस्टर गौहर की अगर मुलाकात हुई है तो वो खुद तो नहीं चले गए होंगे ना कि भागते भागते दरवाजा खोले, चीफ साहब मैंने आपसे मिलना है। उनको बुलाया गया होगा और अगर उनको बुलाया गया है तो फिर शहबाज सरकार को अब अपनी खैर मनानी चाहिए, क्योंकि ये शहबाज शरीफ बेनिफिशरी है, यानी ये जितने भी फार्म 47 वाले हैं ये बेनिफिशरी हैं एस्टैब्लिशमेंट और इमरान खान की लड़ाई के। और आज यही पैगाम जो है वो फवाद चौधरी की जानब से खान तक पहुंचाया भी गया है। यानी फवाद चौधरी कहते हैं इमरान खान से आज मैंने अर्ज किया कि ये हुकूमत सिर्फ फौज और तहरीक इंसाफ के झगड़े पर खड़ी है। इलेक्शन हार गए हैं, गवर्नेंस तबाह है, खारजा पॉलिसी तबाह है, मैशत तबाह है और मुल्क तकसीम है। इसलिए एक तरफ मुल्क है, दूसरी तरफ ये झगड़ा और हुकूमत। इमरान खान ये नुक्ता समझते हैं, एस्टैब्लिशमेंट भी समझे, इमरान खान के बगैर मुल्क नॉर्मलाइज नहीं हो सकता। वो कहते हैं मैंने खान को बताने की कोशिश की है कि ये सिर्फ और सिर्फ ये जो लड़ाई है ना उसके बेनिफिशरी हैं ये हुकूमत वाले। जिस दिन खान ने सुलह का पैगाम भेज दिया या अपना रवैया थोड़ा सा नरम कर लिया तो ये हुकूमत तो नहीं बचने वाली। दूसरी तरफ जी ट्रंप की जो हलफ बर्दारी की तकरीब है वो भी करीब आ रही है, 20 जनवरी, और पाकिस्तान में एक नया शोर मचा है। मुख्तलिफ टीवी चैनल्स को खबर दी गई है और कन्फर्म खबर नहीं है, जराए से कहा गया है जी। जराए ये दावा कर रहे हैं कि पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी को ट्रंप की तकरीब हलफबर्दारी में शिरकत करने के लिए दावतनामा मौसूल हो गया है। इससे पहले पिछले कई दिनों से यह खबर चल रही थी कि मुख्तलिफ लोग पाकिस्तान में, मुख्तलिफ वुज़रा चाहे वो आजाद है, वो ये कोशिश कर रहे हैं, लॉबिंग कर रहे हैं, पानी की तरह पैसा बहा रहे हैं कि कहीं उनको टेबल मिल जाए, कोई कुर्सी मिल जाए, कोई जगह मिल जाए जहां पे वो ट्रंप की तकरीब हलफबर्दारी में शिरकत कर सकें। शहबाज शरीफ ने भरपूर एड़ी चोटी का जोर लगाया कि कहीं से एक मैं फोन कर लूं, फोन आ ना जाए, मेरा फोन ट्रंप साहब सुन ले और मैं मुबारक दे लूं कि ट्रंप साहब मुबारक हो, अल्लाह ने आपको कामयाबी दी है, भाग लगे रहन। तो ट्रंप ने यह कॉल सुननी भी मुनासिब नहीं समझी। आप पाकिस्तान में मुख्तलिफ लोग, चाहे वो मोहसिन नकवी हूं, फैसल वाडा हूं या इसहाक डार हूं, वो ये कोशिशें कर रहे हैं और तेजी से कोशिशें कर रहे हैं कि देखिए जी वो हम जो है वो ट्रंप ने हमें बुला लिया है। बहरहाल पीपल्स पार्टी की जानब से जराए अब ये दावा कर रहे हैं कि उनको ये दावत मौसूल हो गई है
اور سوشل میڈیا پہ اب یہ کہا جا رہا ہے دیکھو دیکھو وہ کہتے تھے ٹرمپ آئے گا تو عمران خان رہا ہوگا، ٹرمپ آئے گا تو یہ ہوگا وہ ہوگا، تو ٹرمپ نے تو عمران خان کو منہ تک نہیں لگایا اور بلاول بھٹو کو بلا لیا ہے، پی ٹی آئی والے دیکھتے رہ گئے، یہ ہو گیا وہ ہو گیا۔ تو بہرحال اب دیکھنا یہ ہے کہ اس خبر کے اندر یہ جو شوشہ چھوڑا گیا ہے اس میں کتنی صداقت ہے۔ پھر جی آج سیالکوٹ کے اندر مریم بی بی کا شو سپر ہٹ رہا ہے، تمام ریکارڈ مریم بی بی نے توڑ دیے ہیں، جو آج لائیو پرفارمنس ہوئی ہے، یعنی لائیو ٹک ٹاک بنی ہے، لائیو فلم چلی ہے، لائیو ایکٹنگ ہوئی ہے کہ کسی کو سکرپٹ کے مطابق کہا گیا مریم بی بی کی آپ تصویر دے کے جو ہے لے کے کھڑا ہونا ہے، مریم بی بی تقریر کر رہی ہیں، اچانک مریم بی بی کہتے ہیں وہ بچی کون ہے، وہ بچی کون ہے جس نے میری تصویر پکڑی ہوئی ہے، اس کو بلاؤ بلاؤ بلاؤ، سیکیورٹی پیچھے ہٹ جائے۔ مریم بی بی کا سٹائل تو ہے نا، جیسے وہ کہتے ہیں ایکسکیوز می میں ڈسٹرب ہو رہی ہوں، تو آج مریم بی بی نے کہا سیکیورٹی پیچھے ہٹو پیچھے ہٹو پیچھے ہٹو، وہ بچی آؤ جی سو سویٹ، اور تصویریں بنوائیں۔ کوئی بچہ بھی ہو، کوئی یونین کونسل لیول کا بھی جو ہے وہ کوئی رہنما ہو، چاہے کوئی وزیر اعظم ہو چاہے کوئی وزیر اعلیٰ ہو، جب آپ تقریر کر رہے ہیں تو آپ ایک عہدے پر ہیں، آپ تقریر کر رہے ہیں، یعنی یہ کیا ڈرامے۔ تھوڑی دیر بعد اب ایک گئی، بچیاں کھڑی ہوئی، تھوڑی دیر بعد دوسری تم آؤ سو سویٹ، میں آپ کی ماں ہوں، میرے لیے آپ جو ہے وہ مہر النساء کی طرح ہے، جنید صفدر کی طرح ہے، میرے بچے ہیں، مجھے ماں پکارو۔ اچھا یہ سارا ڈرامہ ہوا، خواجہ آصف جیسے لوگ، خرم دستگیر جیسے لوگ یہ سامنے بیٹھ کے ساری ٹک ٹاک اور ساری ڈرامے بازی جو ہے نا وہ دیکھ رہے تھے۔ اب مریم بی بی جب وہاں سے نکلی تو ایک یعنی سائل آپ کہہ لیں، جس کو کوئی مریم بی بی سے کام تھا کہ پلیز میری مدد کر دیں یا میرا قانونی معاملہ ہے، وہ بھاگ کے مریم بی بی گاڑی کی طرف گیا کہ مریم بی بی اندر آپ نے جو ٹک ٹاک بنائی ہیں اور آپ نے بھاشن دیا کہ میں ماں ہوں، ماں، اب اس بچے کی بھی ذرا سن لیں۔ اب اتنے میں مریم بی بی کا قافلہ گولی کی رفتار سے گزرا اور ادھر سے پولیس والے بھاگے اور سب نے اس کو دبوچ لیا۔ لہٰذا اندر تو یہ بھاشن دیے جا رہے تھے کہ ماں ہوں ماں، اور باہر جو ہے وہ لوگ جو اوریجنل متاثرین تھے ان کو یعنی زیارت بھی نصیب نہیں ہوئی مریم بی بی کی، اور پولیس والوں نے جس طرح سے دبوچا ہے تو یعنی وہ ایک توہین اور ذلت کی انتہا تھی کہ اصل میں صورتحال پاکستان کی یا پنجاب کی کیا ہے اور سوشل میڈیا پہ کیا دکھائی جا رہی ہے۔ اس کے علاوہ ذرا شہباز گل اور عمران ریاض کے حوالے سے خبر سن لیں۔ ایف آئی اے نے سوشل میڈیا پر یو اے ای کے صدر محمد بن زائد آل نہیان اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کے خلاف اے آئی کی مدد سے بنایا گیا ہتک امیز مواد شیئر کرنے پر شہباز گل اور عمران ریاض سمیت 5 مزید افراد کے خلاف مقدمہ درج۔ آپ ذرا تماشا دیکھیں، اے آئی نے کہا تھا کہ محمد بن زید آل نہیان کے دونوں ہاتھوں سے کس کے ہاتھ پکڑے اور ایسا مسافہ کرے کہ دنیا کے اندر وہ یعنی ایک نیا ریکارڈ بن جائے۔ یعنی اے آئی نے تو وہ نہیں کیا، وہ تو تصویر نون لیگ کے سوشل میڈیا کی جانب سے جاری ہوئی۔ تو اب جناب عمران ریاض اور شہباز گل کے خلاف جو پرچے ہیں وہ کاٹے جا رہے ہیں۔ خبر اور سن لیں سپریم کورٹ سے، خبر یہ ہے کہ حامد خان گروپ کی میٹنگ ہوئی ہے اور فیصلہ یہ ہوا ہے کہ تمام جج صاحبان کو خط لکھا جائے گا جس میں مطالبہ یہ ہوگا، اور تمام یعنی بڑے لیول پہ اب خطوں کا سلسلہ ہوگا جس میں مطالبہ یہ ہوگا کہ 26ویں آئینی ترمیم پر فل کورٹ بنایا جائے اور اس کیس کو براہ راست نشر کیا جائے۔ کچھ جو وکلا ہیں ان کا موقف یہ تھا کہ ہمیں جسٹس امین الدین کو خط نہیں لکھنا چاہیے، امین الدین بہت بڑا ٹاؤٹ ہے تو ہمیں اسے خط نہیں لکھنا چاہیے، اور پھر کچھ لوگوں کا خیال تھا کہ ہمیں بند کمرے میں جا کے چیف جسٹس یحییٰ آفریدی سے ملاقات کرنی چاہیے۔ لیکن پھر سب نے کہا کہ جسٹس یحییٰ آفریدی تو خود ان کے ہاتھ پیر بندھے ہوئے ہیں، ان کا کام وہی ہے جو مالیوں کا کام ہوتا ہے، جو چپڑاسیوں کا کام ہوتا ہے کہ جاؤ جا کے چیک کرو پارکنگ شارکنگ ٹھیک ہے۔ تو لہٰذا کہا گیا کہ نہیں، سب کو خط لکھتے ہیں، ان جھمیلوں کے اندر پڑھنے کی ضرورت نہیں۔ اچھا پھر پی ٹی آئی نے آج ایک دفعہ پھر سے میلہ لوٹ لیا ہے۔ آج بھی پی ٹی آئی بھرپور تیاری کے ساتھ پوسٹر اٹھا کے گولی کیوں چلائی اور دیگر نعرے، لاٹھی گولی کی سرکار نہیں چلے گی، قومی اسمبلی کے اندر گئے، بھرپور شو لگایا اور اس کے بعد وہ واک آؤٹ کر کے باہر آ گئے، اور پھر عمران خان کی تصویریں اٹھا کے پنجاب اسمبلی کے اندر جناب بھی بھرپور طریقے سے یعنی انتہائی ایک اچھے طریقے سے پوسٹر ڈیزائن کیے گئے تھے، عمران خان کی تصویریں تھی وہ اٹھا کے
पंजाब असम्बली के अंदर भी जो है वो एहतजाज किया गया, जिस मोहसिन अख्तर कियानी ने भी आज खिताब किया है। और फिर सेनेटर आपके जो चेयरमैन सेनेट है यूसुफ रजा गिलानी, उनसे भी आज सहाफ़ियों ने दोबारा सवाल पूछे कि आपके नहीं अमल दरामद हुआ, जो आपने प्रोडक्शन ऑर्डर निकाले थे, सहाफ़ियों ने घेर लिया। तो फिर उन्होंने कहा कि अमल दरामद हो जाएगा, बस आप थोड़ा सा आराम कर लें, आप थोड़ा सा सब्र कर लें, तो सेनेटर एजाज चौधरी को पेश कर दीजिए। वो जैसे मुलाकात करवाई गई ना, औकात दिखा के, एस्टैब्लिशमेंट ने पहले तो हुकूमत को औकात दिखाई ना कि ज्यादा होशियार ना मत बनो, आप इतने योग्य नहीं है। और उसके बाद इतवार वाले दिन जेल खुली और इमरान खान से मुलाकात हुई। और इसी तरह ये जो अब प्रोडक्शन ऑर्डर जारी हुए हैं यूसुफ रजा गिलानी साहब की जानिब से, तो इनको भी अच्छी तरह से औकात दिखाई जाएगी और उसके बाद जो है उनको हो सकता है लाया जाए। तो इस तरह से फार्म 47 वालों को रंगेदा जा रहा है और जूते मारे जा रहे हैं। पाकिस्तान जिंदाबाद।